बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मेरे साथ जो हैं डॉक्टर्स बैठे हुए हैं, ये आखान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल्स के डॉक्टर्स हैं, बल्कि डॉक्टर जुनैद हैज़ कम डाउन फ्रॉम अमेरिका। ये हमारा एक स्पेशल प्रोजेक्ट हम शुरू कर रहे हैं, अब कर लिया है, बल्कि उसमें हम जो है आम शहरियों को, बच्चों से लेके बड़े अडल्ट्स तक को हम ट्रेनिंग देते हैं कार्डियोपल्मोनरी रिससिटेशन, यानी कि अगर जो है कोई इंसान जो है बेहोश होके गिर जाए और उसकी दिल की धड़कन बंद हो जाए तो किस तरह से और सांस उसका रुक जाए तो किस तरह से उसको रिवाइव किया जा सकता है, उसको वापस लाया जा सकता है। तो डॉक्टर जुनैद जो हैं वो अपने प्रोग्राम के बारे में आपको बताएंगे। ये प्रोग्राम हम चाह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस पर सीखें और इससे मुस्तफ़ीज़ हों, और इसकी वजह से जो है हम बहुत सारी जानें बच सकती हैं। तो डॉक्टर जुनैद, विल स्टार्ट विद योर प्रेजेंट दिस थिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, एंड थैंक यू डॉक्टर अज़रा, डी साहब, थैंक यू फॉर द अपॉर्चुनिटी एंड थैंक यू ऑल फॉर कमिंग हियर। पाकिस्तान में हर साल तकरीबन 500,000 4 से 5 माइक नहीं है ये, दिस इज ऑल द माइक्स वी हैव। Yes. So shukriya Dr. Azra, DG साहब and others for coming here. मैं अपनी टीम पाकिस्तान लाइफ सेवर्स प्रोग्राम की जानिब से डॉक्टर नूर बेग हैं, हमारे साथी हैं एयाज साहब और सुहेब साहब। We are here to inform you and share with you पाकिस्तान लाइफ सेवर्स प्रोग्राम के बारे में। उसकी जो वजह है इस प्रोग्राम को शुरू करने की वो ये है कि हर साल तकरीबन 4 से 5 लाख पाकिस्तानीज़ कार्डियक अरेस्ट की वजह से और इंजरीज़ की वजह से उनकी डेथ हो जाती है। और कार्डियक अरेस्ट जब हम कहते हैं उसका मतलब कि अचानक दिल की धड़कन को रुक जाना। और जब ये होता है तो हमने पुरानी जो स्टडीज़ की हैं उसमें सर्वाइवल या मीनिंगफुल सर्वाइवल, ऐसी सर्वाइवल जिसके बाद इंसान इंडिपेंडेंटली रह सके, वो तकरीबन 0% है। हार्डली किसी की जान हम बचा सकते हैं हमारे माशरे में अभी। इसी तरह से अगर हम रोड साइड पे रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स देखें और देखें, उसमें भी कई गुना ज़्यादा डेथ रेट है हमारा बहुत सारे ममालिक से। और हमारी ख्वाहिश ये थी और हमारी विज़न ये था कि किसी तरह से सर्वाइवल को, जान बचाने के चांसेस को इंक्रीज़ किया जा सके, बढ़ाया जा सके। अगर हम पाकिस्तान में 1% इम्प्रूवमेंट ले आएँ, 1% इम्प्रूवमेंट, तो रोज़ की 10 जानें बच सकती हैं। ह्यूज इम्पैक्ट सिर्फ 1% इम्प्रूवमेंट से। बहुत सारे ममालिक में ये परसेंट 20-30% तक होती है। तो आप इमेजिन करें कि आप कितनी जानें बचा सकते हैं इस मुल्क के अंदर, हमारे सिंध के अंदर, अगर हम इसके बारे में कुछ कर सकें। और करना क्या है उसके लिए बड़ा ज़रूरी है कि शुरू के चंद मिनटों में जो बाई स्टैंडर है, जो लोग साथ खड़े हुए हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, सड़क पे लोग हैं, नेबर्स हैं, उनको वो स्किल्स आनी चाहिए कि करना क्या है, वो जान कैसे बचानी है जब तक कि एम्बुलेंस नहीं पहुंचती या अस्पताल तक नहीं पहुंचते। हम अपने प्रोग्राम के थ्रू 4 चीज़ें बताना चाहते हैं लोगों को। सबसे पहले हम ये बताना चाहते हैं कि कौन से नंबर को कॉल करना है जब इमरजेंसी हो। लोगों को यही नहीं पता कि इमरजेंसी नंबर कौन से हैं। सिंध में विद द सपोर्ट ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, डॉक्टर अज़रा एंड अदर्स, 1122 का नंबर लॉन्च हुआ है। ये पूरे पाकिस्तान में नंबर है, अब सिंध में भी आ गया है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है हमारे लोगों को पता हो कि नंबर कौन सा कॉल करना है। उस नंबर में जब बात करें तो बताना क्या है, एड्रेस पता होना चाहिए। लोग अपने एड्रेस भूल जाते हैं परेशानी की हालत में। तो एक तो वो बताएंगे हम कि कौन सा नंबर कॉल करना है, क्या बताना है। दूसरा हम ये बात सिखाएंगे लोगों को कि कार्डियोपल्मोनरी रिससिटेशन या सीने को दबा के हार्ट की को कैसे पंप किया जा सकता है। अच्छा, एक क्विक मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं कि हर मिनट जो गुज़रता है बग़ैर कार्डियक कंप्रेशन के, चेस्ट कंप्रेशन के, तो 10% चांस कम हो जाता है सर्वाइवल का। 10% हर मिनट पे। 10 मिनट के बाद तो चांस नहीं रहता। तो इसलिए जब तक कि एम्बुलेंस आती है
ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کو پتہ ہو کہ چیک کرنا ہے کہ سانس نہیں آ رہی اور شبہ ہے کہ دل رک گیا ہے تو CPR شروع کریں. دوسری تو یہ چیز سکھاتے ہیں ہم. تیسری چیز سکھاتے ہیں کہ اگر کسی کو دیکھیں کہ بلیڈنگ ہو رہی ہے، ہاتھ سے پیر سے چوٹ لگی ہے، اس میں بھی چند منٹ ہوتے ہیں ہمارے پاس. کس طرح سے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ آپ کے پاس جو چیزیں ہیں، آپ کے پاس جو گھر میں یا باہر آپ کے پاس کامنلی چیزیں اویلیبل ہیں، اس کو یوز کرتے ہوئے، اس کو استعمال کرتے ہوئے خون کی جو ہے بہاؤ کو کیسے روکا جا سکے. تو تیسرا پوائنٹ یہ ہے. اور چوتھا اور بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ وہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو ایز اے لائف سیور کیسے پروٹیکٹ کیا جائے. یہ نہ ہو کہ ہم اکثر سنتے ہیں کہ جی بچانے گئے خود انجرڈ ہو گئے یا خود اس میں آ گئے. تو یہ بہت بیسک قسم کی اسکل سیٹ ہے جو معاشرے میں ہر انسان کو آنی چاہیے. یہ 2.5 گھنٹے کا کورس ہے فی الحال، اور اس کو ہم نے جیسا لانچ کیا ہے ڈاکٹر عزرا نے کہا، ہم نے اسکولوں، کالجز، فرسٹ رسپونڈرز لائک پولیس اور لوگوں کے ساتھ ہم نے شروع کیا ہے. ابھی تک تقریباً 2 لاکھ لوگوں سے زیادہ ہم ٹرین کر چکے ہیں. سندھ کے اندر تقریباً 12,000 لوگ ٹرین ہو چکے ہیں. ہمارے پاس 250 کے قریب ماسٹر ٹرینرز ہیں. وہ لوگ ہیں جو اور لوگوں کو یہ کام سکھا سکتے ہیں. یہ صرف ایک ادارے کا کام نہیں، یہ ساری سوسائٹی کا کام ہے. تو ڈاکٹر عزرا اینڈ DG صاحب has allowed us to train the master trainers ہر ڈسٹرکٹ میں. وہ اپنا کام شروع کر رہے ہیں. ایک تو میڈم یہ بات ہے. دوسرا میں اگر لاء کی بھی تھوڑا سا بتا سکوں. جی ایک جو چیز جیسے آپ کو کافی اندازہ ہے کہ لوگ رکتے نہیں ہیں جب دیکھتے بھی ہیں. وہ ہیلپ کرنے سے ڈرتے ہیں. وہ اس لیے ڈرتے ہیں کہ پولیس کچہری کورٹ سے ڈرتے ہیں. سمجھتے ہیں کہ ہراس کیا جائے گا ان کو، اور کبھی کبھار ہوتا بھی ہے. تو دنیا میں بہت سارے ممالک کے اندر انکلوڈنگ ہمارے جو نیبرہڈ کنٹریز ہیں ان کے اندر بائی اسٹینڈرڈ پروٹیکشن لاز بنائے گئے ہیں. وہ لاز یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے کسی کی جان بچانے کی کوشش کی اور اس کو ہیلپ کرنے کی کوشش کی تو آپ پہ کوئی آپ کو تنگ نہیں کرے گا. لا آپ کو پروٹیکٹ کرے گا، آپ کی رسپیکٹ کرے گا لا، بجائے اس کہ آپ کو تنگ کرے. تو وہ ہم نے ایک مسودہ اس کا دیا ہوا ہے، اس کا ڈرافٹ ڈاکٹر عزرا کہتے ہیں وی آر ڈسکسنگ دیٹ. سو ود دیٹ آئی ول اسٹاپ. اور بہت شکریہ آپ کا میڈم کرنے کا. آئی تھنک ڈاکٹر نور ول شیئر ہز پرسنل ایکسپیرئنس. جو ان کے ساتھ ڈاکٹر نور کے ساتھ پرسنل ایکسپیرئنس ہوا ہے وہ بھی آپ کو بتائیں گے، کیونکہ وہ اس میں بڑی دل گرفتہ بات ہے. اور اس کی وجہ سے ڈاکٹر نور اس میں بہت زیادہ وہ انٹرسٹ ان کا پیدا ہو گیا. ان کا وہ یہ ہو گیا کہ رسپانسبلٹی ابھی یہ فیل کرتے ہیں کہ انہیں کس طرح سے لوگوں کو بچانے کی جو ہے کاوشیں کرنی چاہیے. تو میں ڈاکٹر نور کو دوں گی، پہلے وہ بتا دیں پھر آئی ٹیک. سب سے پہلے بہت بہت شکریہ آنریبل منسٹر صاحبہ کا کہ اس اہم موضوع کے اوپر جس کا براہ راست تعلق انسانی زندگیوں سے ہے اور ان کے بچانے سے ہے، اس کا موقع دیا. اور ڈاکٹر جنید رزاق کا بہت تہہ دل سے ہم شکر گزار ہیں اس ٹیم کو لیڈ کرنے کے لیے اور ویژن پرووائڈ کرنے کے لیے کہ ہم کس طرح ان جانوں کو بچایا جا سکے جو کہ زندگی جن کی آسانی سے بچائی جا سکتی ہے اگر چند باتیں اگر معلوم ہوں عام آدمی کو. یہ میری کہانی ہے اور میں پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ میں اکیلا نہیں ہوں اس سفر میں. یہ پورے پاکستان میں ہزاروں لاکھوں لوگ جو ڈاکٹر جنید نے بتایا کہ اپنی جانیں کھو دیتے ہیں. ہو سکتا ہے اس کمرے میں موجود بہت سارے لوگوں نے بھی اس کو محسوس کیا اور اس تجربے سے گزرے ہوں. میری والدہ کا انتقال دل کا دورہ بند ہو جانے سے ہوا، اور کارڈیک اریسٹ جسے ہم کہتے ہیں، اس میں اچانک دل کی دھڑکن بند ہو جاتی ہے اور اس میں چند منٹ ہی ہوتے ہیں انسان کے پاس کہ اس کی زندگی بچائی جا سکے، جیسے ہم کہتے ہیں ایوری منٹ کاؤنٹس. اور ظاہر ہے ایک عام آدمی سے جس کا تعلق صحت کے شعبے سے نہیں ہے اور ایمرجنسی میڈیسن کے شعبے سے نہیں ہے، اس کو ہم بعد میں رکھتے ہیں. سب سے پہلے میں اپنے آپ کو رکھتا ہوں کہ میں ایز این ایمرجنسی فزیشین جس کو یہ اسکلز آتی تھی وہ وہاں موجود نہیں تھا، اور ظاہر ہے میری والدہ کی جان نہیں بچ سکی. ایسی کتنی ہی کہانیاں ہمارے معاشرے میں ہیں. کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جو صبح کو اٹھتے ہیں، اپنے کاموں پہ جاتے ہیں یا گھر پہ ہوتے ہیں، اور اچانک ہمیں پتہ لگتا ہے کہ ان کا اچانک انتقال ہو گیا.
اور کبھی ہم اس کو دل کے دورے کے نام سے اخباروں میں پڑھتے ہیں, میڈیا میں سنتے ہیں, کبھی سنتے ہیں کہ اچانک حرکت قلب بند ہو جانے کی وجہ سے انتقال ہو گیا, لیکن یہ صرف ایک خبر بن کے رہ جاتی ہے. اس خبر کے پیچھے ایک کہانی ہے اور اس کا تعلق براہ راست ایک زندگی سے ہے. اور جو نمبر آپ کو ڈاکٹر جنید نے بتایا کہ لاکھوں لوگ اس سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں, اور ان لاکھوں لوگوں سے وابستہ لاکھوں فیملیز ہیں, خاندان ہیں, جو کہ پھر سفر کرتے ہیں اس کے بعد, نہ صرف کارڈیک اریسٹ بلکہ حادثات کی صورت میں, ٹراما کی صورت میں, ایکسیڈنٹ کی صورت میں. اور ہم تہہ دل سے شکر گزار ہیں اگین منسٹر صاحبہ کے کہ اس امپورٹنٹ ایشو کو ٹیک اپ کیا, اور پاکستان لائف سیورس پروگرام کو اون کیا, اور کمیونٹی کو ٹرین کیا کہ ہماری اپنی یوتھ, ہمارے اپنے لوگ یہ اسکلز کو سیکھیں, اور ان چند منٹس میں جہاں پہ زندگی بچائی جا سکتی ہے اس پہ فوراً عمل کریں. اور ہم سب یہ بات جانتے ہیں کہ پاکستان ظاہر ہے ان ممالک میں سے ہے جہاں پہ یوتھ کا نمبر بہت زیادہ ہے, جو اسٹرینتھ ہے یوتھ جو ہماری ہیں, اور ان اسکل سے امپاور کرنے سے زندگیاں بچائی جا سکتی ہیں, فیملیز کی زندگیاں بچائی جا سکتی ہیں. اور آئی تھنک ہم جس طرح ہم کہتے ہیں کہ وی ول میک پاکستان اے نیشن آف لائف سیورس, تو انشاءاللہ اس پروگرام کے تھرو اور منسٹر صاحبہ کی گائیڈنس کے تھرو آئی تھنک ہم صحیح ڈائریکشن میں ہم نے ایک قدم بڑھایا ہے, اور آئی ہوپ کہ ہم آنے والے کچھ دنوں میں اس کا پازیٹیو امپیکٹ دیکھنا شروع کریں گے, نہ صرف ملکی سطح پر بٹ ود دا ہیلپ آف دی گورنمنٹ انٹرنیشنل سطح پہ بھی انشاءاللہ پاکستان کا جو نام ہے وہ ان قوموں میں شمار ہوگا جن کی یوتھ جو ہے وہ زندگیاں بچانے میں پہلے نمبر پہ یا شروع کے کچھ ممالک میں انشاءاللہ اس کو شمار ہوگا. تو تھینک یو اگین, بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تو صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کو اس لیے مدعو کیا گیا ہے کہ پریس کے ذریعے ہم یہ پھیلانا چاہتے ہیں کہ جس کو بھی اس ٹریننگ کے لیے وہ جو بھی آتا ہے سامنے, ہم اسے ٹریننگ دینے کے لیے تیار ہیں. اور جیسے کہ بتایا گیا کہ بہت سارے ہمارے ٹرینرز جو ہیں تیار ہو گئے ہیں, اور وہ جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس ٹریننگ میں حصہ لے سکیں. بلکہ میں تو پریس والوں سے کہوں گی کہ وہ بھی اگر ٹریننگ لینا چاہتے ہیں تو وہ اپنے نام جو ہیں ہمیں بتا دیں تاکہ ہم انہیں بھی شامل کر لیں اس ٹریننگ میں. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ بھی ٹرین ہو جائیں, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ہر جوان اور بالغ انسان جو ہے اس ٹریننگ سے ٹریننگ حاصل کرے اور بہتر طریقے سے ہم جانیں بچا سکیں. اس سلسلے میں ہم اسکولوں میں بھی ٹیچرز کو ٹریننگ دے رہے ہیں تاکہ ٹیچرز جو ہیں اسٹوڈنٹس کو ٹریننگ دیں کالجز اور اسکولس میں اور یونیورسٹیز میں. اور اسی طرح ہمارے پیرامیڈکس, میڈکس اور جو ہمارے جو ہے ہیلتھ کے پرسن ہیں ان کو بھی ٹریننگ دی جا رہی ہے. اور اس کے علاوہ پولیس جو ہے, جو روڈوں پہ ٹریفک پولیس اور یہ وہ موجود ہوتی ہے, ان کو بھی اسی طریقے سے ٹریننگ دی جا رہی ہے. تو یہ سب چیزیں ہم کرنے جا رہے ہیں, اور اس میں میں ڈاکٹر جنید کا شکریہ ادا کروں گی, ڈاکٹر نور کا شکریہ ادا کروں گی, آغا خان یونیورسٹی کا شکریہ ادا کروں گی کہ انہوں نے آگے بڑھ کے یہ ٹریننگ کا سلسلہ شروع کرایا ہے. اس میں جو ہم لاء بنانے جا رہے ہیں وہ لاء ڈپارٹمنٹ کے پاس چلا گیا ہے, وہ ویٹ کر کے جب انشاءاللہ ہمیں بھیج دیں گے تو وہ کیبنٹ اور پھر اسمبلی کے تھرو ہم پاس کر دیں گے, تاکہ جو انسان ایک دوسرے کی مدد کرتا ہے, اور خدا نہ خواستہ کیونکہ مدد کرنا فرض ہے ہمارا, لیکن یہ بھی یہ تو جانیں بچانا اللہ کا ہے, اور وہ جان جو ہے وہ بچ بھی سکتی ہے اور بچ نہیں بھی سکتی. تو اگر کوئی اللہ نہ کرے کوئی موت واقع ہو جاتی ہے تو وہ جو بندہ جو انسان جو وہاں کھڑا تھا اور اس کی مدد کر رہا تھا, اس کے اوپر کوئی جرح نہ ہو اور اس کے پر کوئی قانونی پیش رفت نہ ہو. تو اس وجہ سے ہم یہ لاء بنانے جا رہے ہیں. تو اگر کوئی سوال ہو تو میڈم اس حوالے سے اگر آپ یہ قانون بنا رہی ہیں تو سب سے بڑا جو اہم جو مسئلہ آتا ہے, جو بیچارہ مدد کرتا ہے ہمارے معاشرے میں, جو سب سے بڑی تکلیف یہ ہوتی ہے کہ جس نے مدد کی اسے سالوں تک عدلیہ کو بھی بھگتنا پڑتا ہے, پھر وہ چکر لگاتا رہتا ہے, اس کے بعد پولیس کی پیشیاں, تو پھر اسے کیسے ختم کریں گے؟ یہ ہمارے پاس پہلے بھی لاء ہے. نہیں, یہ ایسا کوئی لاء نہیں ہے,
लॉ हम अभी बनाने जा रहे हैं, स्पेशली कि वो जब CPR दे रहा हो या कार्डियोपल्मोनरी रिससिटेशन जिसको कहा जाता है, या दिल की हरकत जब बंद हो जाए तो उसको वापस सीने को दबा के उसको वापस लाने की कोशिश कर रहा हो, तो उसके ऊपर कत्ल ना हो। लेकिन ये ऐसा लॉ नहीं था, इस वजह से डाल रहे हैं। वो जो लॉ है आपका कि वो कोई गाड़ी में लेके ज़ख्मी इंसान को पहुंच जाता है अस्पताल में, तो उनके ऊपर जो होती है जरा, लेकिन ज़ख्मी इंसान को आपको अभी एम्बुलेंसेस को बुलाना पड़ता। इसमें हम यही ट्रेनिंग देते हैं कि आप एम्बुलेंस को बुलाएं, जब तक एम्बुलेंस आती है आप जो है उसकी दिल की हरकत शुरू करने के लिए कुछ इकदाम उठाएं, वो इकदाम सिखा रहे हैं हम। आम आदमी कैसे इस प्रोग्राम में शामिल हो सकता है? बिल्कुल, प्रोग्राम ऑनलाइन भी होगा? नहीं, ये ऑनलाइन नहीं है, ये जो है बिकॉज फिजिकली हमें देखना पड़ता है कि किस तरीके से वो काम वो कंप्रेशंस कर रहा है। इसके लिए जो है अगर हम वेब पेज अगर वेबसाइट बना लेंगे, उस पे ऊपर अगर आप लोग जो है अपने जो भी इंसान जो करना चाहता है वो अपना नंबर, CNIC नंबर, टेलीफोन नंबर दे दे, ताकि उसको फिर कांटेक्ट करके उसको ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाए। इट इज़ मैं बता दूं वेबसाइट का www.plsp.org.pk। तो ये इस तरीके से आप लोग जो है कांटेक्ट कर सकते हैं, ताकि आपसे कोई भी आपको जो है जो ट्रेनर्स हैं वो कांटेक्ट कर लेंगे, उसके बाद आपको बता देंगे कि कहाँ और किस तरीके से आप ट्रेनिंग हासिल कर सकते हैं। किस डेट देखिए, ये पहले भी हो चुका है। कैबिनेट की डिसीजन है कि कोई एक्स्ट्रा देखिए हेल्थ रिस्क अलाउंस कोविड के लिए शुरू किया गया था और किसी चीज़ के लिए। उस वक्त डॉक्टर्स ने ये बिल्कुल वाज़ेह तौर पे उनसे डिस्कस किया गया था कि हम ये कोविड के लिए दे रहे हैं और कोविड के लिए ये हेल्थ रिस्क अलाउंस दिया जाएगा और इसके बाद ये नहीं दिया जाएगा। तो अब ये इनका जो है एहतजाज करना सरासर नाइंसाफ़ी है और इन्हें नहीं करना चाहिए। हम इनसे जो है इंगेज करते रहेंगे ताकि ये वापस काम पे आ जाए, और अभी टोकन स्ट्राइक्स कर रहे हैं जिसकी होता क्या मैडम, हर थोड़े दिनों के बाद आईडीएम में इतनी स्ट्रांग है डिपार्टमेंट को उसके आगे सरेंडर। देखिए ये इसी वजह से मैं कहती हूँ मॉरल टर्पिट्यूड। अगर मोरालिटी हो तो ये इंसान अपने हमेशा डॉक्टर्स जो हैं आई मीन अफसोस से कहना पड़ता है कि अपनी तनख्वाह अपनी ज़ात से मुताल्लिक बात करते हैं। बताएं कितनी दफ़ा उन्होंने कहा कि मरीज़ों को सही दवा नहीं मिल रही, मरीज़ों का सही इलाज जो है मुमकिन नहीं है क्योंकि ये चीज़ें मिसिंग है अस्पताल में। ये आके हमें बताएं ना, ये जो है स्ट्राइक करना के और मरीज़ों के की जो है जाने जो है उनको खतरे में डालना, ये तो गलत बात है, सरासर नाइंसाफ़ी है। मुझे नहीं पता डीजी साहब क्या फाइंडिंग है उसके ऊपर क्या हुआ है। इसी के साथ मैडम एक और वाकया अभी रिसेंट हुआ मीरपुर साहब के अंदर, एक और बच्चा है वो डॉक्टर की गफलत की वजह से इस दुनिया से रुखसत हो गया। जब मालूम पड़ा, डॉक्टर की इंक्वायरी हुई कि ये डॉक्टर ने किस तरीके से लापरवाही दिखाई, पता चला वो डॉक्टर सस्पेंड था। If the doctor is suspended, then how is that possible that he is doing the job? और DHO को पता ही नहीं है कि इसको हमने ये इसके बारे में डीजी बताते हैं आपको। डीजी साहब यू विल टेल। ये आवाज़ थैंक यू मैडम। ये जो वाकया आप जामशोरों का कह रहे हैं, ये कोटरी DHQ हॉस्पिटल, और जैसे ही फर्स्ट डे पर उसके ग्रीट फादर ने ये पोस्ट अपनी सोशल मीडिया पर रखी, हमारी टीम उसी दिन आफ्टरनून में हॉस्पिटल गई। हमने एक एक चीज़ चेक की, रिकॉर्ड, वो ड्यूटी रोस्टर, डॉक्टर से बात की, उस शख्स का कॉन्टैक्ट नंबर हमने ट्रेस किया, उसको हमारी टीम फ़ोन करती रही कि आप आ जाएं, आप बताएं क्या हुआ है या हम आप तक आ जाएं, बट ही डिडंट कम अप। तो फिर हमने दोबारा से उसको अटेम्प्ट करने की कोशिश की। वाकया ये है कि उसका बच्चा माँ के पेट से वो स्टिल बर्थ था, मरा हुआ पैदा हुआ था। डॉक्टर्स ने उनको बिल्कुल अटैक
किया था, डॉक्टर्स ने उनको एक्सप्लेन करने की भी कोशिश की और लेटर ऑन उस बंदे से हमारा कांटेक्ट हो गया, हमने उनको ये चीज़ एक्सप्लेन कर दी कि वो जो अच्छा उनको पहले से पता था कि वो इनकी जो मिसेस हैं वो बच्चे के साथ हैं, उनके साथ कॉम्प्लिकेशंस हैं। लेडी डॉक्टर्स ने लेबर रूम में बिल्कुल उनको अटेंड किया और यहाँ तक भी है कि उसकी सर्जरी की भी वो प्रिपरेशंस थी। वो जैसे आए और ऑटो बर्थ पे वो बच्चा स्टिल बर्थ यानी माँ के पेट से भरा हुआ पैदा हुआ, उसको पीडियाट्रिशियन भी ऑन उस ड्यूटी मौजूद था। रही बात आपकी मीरपुर खास की, वो देखें बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड इशू है, हम उसकी बाकायदा इंक्वायरी कर रहे हैं कि वो सस्पेंडेड फ्रॉम ड्यूटी डॉक्टर वो कैसे वो जॉब कर रहा है। तो हम विद इन फ्यू डेज ये पर्टिकुलर्स भी आपको अपने वो थ्रू प्रेस रिलीज आप तक पहुंचा देंगे। अच्छा, ये जो कोटरी का वाक़या है वो हम अपने प्रेस रिलीज के थ्रू आप सबके लिए भेज चुके हैं। हाँ जी, हाँ एक एक कर NICH में 335 बच्चे एडमिट हुए थे। सिर्फ में डेटा बता दें। दूसरा ये सवाल है कि ये जो प्रोग्राम आपने शुरू किया अच्छी चीज़ है, लोगों को ट्रेनिंग देनी चाहिए। एक 17 साल का नौजवान है, रंग साथ है, कलर करते हुए स्कूल से गिरा था, उसको 16 टांके आए थे, ट्रॉमा सेंटर में एडमिट रहा, ICU में था। रात 3 बजे उसको ये कह के फाले गया क्या कि बेड किसी को देना है, वो घर गया। उसके बाद से वो मुश्किल भी पूरा दिन ट्रॉमा सेंटर के बाहर खड़ा रहा, कोई उसको एडमिट करने को तैयार नहीं है। सिविल अस्पताल गया, सिविल अस्पताल ने कहा हम इसका इलाज नहीं कर सकते, फिर वो को एडमिट करवाने के उसके बावजूद एडमिट हुआ, आज भी वहीं खड़ा है। तो जब पेशेंट ही एडमिट नहीं करेंगे, बेचारे ख्वार हो रहे हैं, नौजवान है वो, बिल्कुल एक दो चीज़ें इसमें मैं वाजे कर दूं। एक तो जो आपने कहा कि ट्रॉमा सेंटर से उसको फारिग कर दिया गया, देखिए बेड्स की हमें किल्लत है, बहुत शदीद किल्लत है। ट्रॉमा सेंटर बहुत बड़ा हुआ है, उस पर प्रेशर बहुत है। इसके लिए हम एक और ट्रॉमा सेंटर खोलने जा रहे हैं और इंशाल्लाह वो इसमें ADP में हमने इस बजट में डाल दिया है वो ट्रॉमा सेंटर कराची के लिए। मैं कराची की बात करी, दूसरी जगह भी हम खोलने जा रहे हैं, तो वो भी एक ट्रॉमा सेंटर खुल जाएगा। नहीं, ज़िंदगी खतरे में नहीं है, उसको 16 टाँके लगे हुए हैं। डॉक्टर्स ने देख के ही उसको डिस्चार्ज किया होगा। अगर वो खड़ा हो सकता है घंटों, नहीं देखें, अगर आज भी वो खड़ा हो सकता है घंटों अस्पताल के बाहर, तो इसका मतलब उसकी अनकॉन्शियस नहीं पड़ा हुआ होगा। अगर वो देख लेते हैं, हम उसके ऊपर इंक्वायरी कर देते हैं। इसको मैं DG साहब को कहती हूँ उस पर इंक्वायरी कर ले। लेकिन अगर वो घंटों उसको हॉस्पिटल के बाहर खड़ा लिटाया हुआ भी है तो वो तो उसकी जान खतरे में नहीं हो सकती, लेकिन हम फिर भी इंक्वायरी कर लेते हैं। लेकिन मसला यही है कि हम दो पेशेंट्स बिस्तर पे नहीं डाल सकते। हम चाहेंगे कि इसे क्योंकि इमरजेंसी इलाज हो चुका है, हम किसी और अस्पताल, सिविल अस्पताल या किसी और जगह हम दाखिल कर लें ताकि एटलीस्ट वो डॉक्टर्स की निगहदाश्त में हो। दूसरी बात जो आपने कही कि जो है टाइफाइड के केसेस जो हैं बढ़ रहे हैं, बिल्कुल बढ़ रहे हैं। XDR टाइफाइड हमें नज़र आ रहा है। इसके लिए हम गावी से बात कर रहे हैं कि हमने एक कैंपेन की थी 2-3 साल पहले 2019 में हमने एक कैंपेन की थी TCV यानी कॉन्जुगेटेड टाइफाइड वैक्सीन की हमने एक कैंपेन की थी, जिसकी वजह से नंबर बहुत कम होते चले गए। ये स्पेशली जो ड्रग रेजिस्टेंट टाइफाइड है उसके नंबर्स बहुत कम होते चले गए। लेकिन क्योंकि उसकी 3 साल की उसकी जो है एफिकेसी होती है या 3 साल तक उसका असर रहता है वैक्सीन का, अभी 3 साल गुजर गए तो अभी आस्ते आस्ते हम बढ़ते हुए नंबर्स देख रहे हैं। तो हम दोबारा एक कैंपेन शुरू करना चाह रहे हैं क्योंकि छोटे बच्चों को तो हम रूटीन में, जो हम 2 साल से कम के बच्चे हैं उनको तो रूटीन में हम टाइफाइड की वैक्सीनेशन करते हैं, लेकिन उससे बड़े जो बच्चे हैं उनको हम रूटीन में वैक्सीनेशन नहीं करते। तो इसलिए हम चाह रहे हैं कि एक और 15 साल तक के बच्चों के लिए ये वैक्सीनेशन का कैंपेन शुरू। केसेस मैं समझती हूँ कोई 3000 के करीब XDR in 9 districts। ये जो है जो मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट यानी ड्रग रेजिस्टेंट टाइफाइड है वो हमारे पास 3000 के करीब है। और मलीर है, ईस्ट है, बहुत कराची के सारे डिस्ट्रिक्ट, हैदराबाद का कुछ एरिया है,
اس میں جو ہے یہ ہے. اچھا میڈم یہ میں لائف سیونگ پروگرام کے حوالے سے جو بات کرنا چاہوں گا, بہت اچھا پروگرام ہے, آپ اس کو شروع کر رہے ہیں. میڈم آپ نے سمجھتے ہیں اس کی اویئرنیس جو ہے وہ پمفلیٹس بینرس کے ذریعے, اور اس کا کوئی مطلب کوئی کسی جگہ کوئی بیٹھ کے بھی جو ہے نا لوگوں کی رجسٹریشن کی جا سکے تاکہ آسانی ہو. دوسری چیز یہ ہے کہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے تحت بہت سارے اس طرح کے پروگرام ہوتے ہیں لیکن یہ چیزیں سسٹین نہیں رہتی, اور اکاؤنٹیبلٹی کے بہت ایشوز ہیں. لائک ابھی آپ نے ٹراما سینٹر کی بات کی کہ آپ ٹراما سینٹر بنا رہے ہیں, تو آپ کے علم میں ہوگا کہ لیاری ہاسپٹل میں بھی ٹراما سینٹر بنا ہے, سعود آباد ہاسپٹل میں بھی ٹراما سینٹر بنا ہے, لیکن سعود آباد والا جو ابھی تک آپ کا بھی وزٹ نہیں ہوا. تو میڈم, اور جہاں تک اے ڈی پی کی بات ہے تو اے ڈی پی اسکیم دیکھیں بہت ساری اے ڈی پی اسکیمز ہیں جو لاسٹ ایئر 7-8 سال ہو گئے. پی آئی ڈی میں ایک ہاسپٹل ہے, اس کی اے ڈی پی اسکیم باقی ہے. چنیسر کوٹ میں سعید غنی صاحب کے حلقے میں ایک ڈسپینسری بہت آؤٹ اسٹینڈنگ بنی ہوئی ہے, اس کی عمارت ہے, اس کی آدھی ہم نے کر لی ہے. لیکن وہ میڈم آگے بھی کر لی لیکن اتنی اس میں نہیں وہ کر رہے ہیں. ٹراما سینٹر فلم میں بھی تیار پڑے ہوئے تو وہ بھی رک گیا. نہیں میں بتاتی ہوں, ان کا وہ ٹراما سینٹر بہت غلط چنے گئے تھے, افسوس کی بات ہے. وہ صحیح طریقے سے ان کی سلیکشن نہیں ہوئی تھی. ابھی جو ہم میں بات کر رہی ہوں, سوری آپ کو کٹ آف کیا, جو لیاری سعود آباد کی ٹراما سینٹرز ایکچولی ہم دیکھ رہے ہیں ایچ آر کی کمی ہے, اس وجہ سے ہمارے یہ ٹراما سینٹر صحیح کام نہیں کر رہے. ابھی ہم نے ایک پروگرام بنایا ہے کہ جو ہمارا کراچی کا ٹراما سینٹر ہے وہاں انسٹیٹیوشن ہے, وہاں ٹریننگ ہوگی, ایچ آر ڈیولپ ہوگا, لوگ جو ڈاکٹرز جو اسپیشلائزڈ ہیں ٹراما میں وہ ان کی ٹریننگ ہوگی, اور پھر وہ ہر جگہ ہم ان کو تعینات کریں گے, ڈسٹرکٹس میں بھی, کراچی کے باہر کے ڈسٹرکٹس میں بھی, کراچی میں بھی. اور اس طریقے سے ہم اے ڈی پی کی جو اسکیم آپ میں بتا رہی ہوں وہ ایک ہسپتال بنی ہوئی ہے, رزاق آباد کی ہسپتال. ہم اسے اب اس کے اندر اس کو اپ گریڈ کر کے اس میں بہتری لا کے اوٹیز بنا کے تھوڑا سا اس میں اکوپمنٹ کے لیے ہم نے پیسے رکھے ہوئے, اس طریقے سے کریں گے. ہم نئی ہسپتال نہیں بنانے جا رہے ٹراما سینٹر کے لیے. اکوپمنٹ کے حوالے سے میں بات کروں, جہاں تک آپ بجٹ کی بات کریے, چین گورنمنٹ کی یہ بہت اچھی چیز ہے کہ وہ بہت زیادہ بجٹ دیتی ہے ہیلتھ کو. بالکل اس سال بھی 1 ارب کی اے ڈی پی اسکیم آپ کے پاس موجود ہے. جہاں تک آپ بات کریں اسکل اسٹاف کی, وہ تو چلیں ٹھیک ہے آپ ٹریننگ کریں گے, لیکن جو مشینری خریدی جاتی ہے, جو اکوپمنٹ خریدا جاتا ہے, وہ بھی اگر سعود آباد چلی جائیں آپ لیاری ہسپتال کے حوالے سے دیکھیں تو آپ کو بہت زیادہ ڈسکرپنسیز نظر آئیں گی. اس حوالے سے ہمیشہ کہا جاتا ہے لیکن ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نہیں, وہ سینٹرل کمیٹی ہماری ہے جو اکوپمنٹ اور میڈیسنز اور ہر چیز خریدتی ہے اس کے, اور اسی وجہ سے ہم نے ٹراما سینٹر کو انوالو کیا کہ وہ جو ہے اسپیشلائزڈ ہیں اس میں, اور وہ ٹراما سینٹر ہی اکوپمنٹ کی پرچیزنگ کرے گی. آپ دیکھیں تو ٹراما سینٹر کو ہم نے جو ہے فعال بنانے کے لیے انڈیپینڈنٹ یونٹ بنایا ہے, سیلف سسٹیننگ انڈیپینڈنٹ یونٹ. ہم اس کو صرف پیسے دیتے ہیں. ہاں, وہ اس کا جو ہے ایک بورڈ ہے جو اس کی کارکردگی کو دیکھتا ہے, لیکن اس کے علاوہ جو ہے وہ جو ہے اٹانومس باڈی ہے, سیمی اٹانومس باڈی ہے. تو وہ سیمی اٹانومس ہونے کی وجہ سے اس میں بہتر کارکردگی آتی ہے, کیونکہ وہ ڈائریکٹلی لوگوں کو ہائر کر سکتے ہیں. وہ ہمارے جو ہے پروسیجرز ہیں ان سے ہٹ کے وہ جو ہے مارکیٹ بیسڈ جو ہے میڈیکل پرسنل کو اٹھاتے ہیں, اور اس وجہ سے ان کی کارکردگی بہتر ہوتی ہے. اور یہ ہم اسی ماڈل پہ دوسرے ٹراما سینٹرز بنانے جا رہے ہیں. اور یہ ٹراما سینٹر یہ جو ہمارے پہلے تھے وہ ایمرجنسی سینٹر تھے, وہ ٹراما سینٹرز نہیں تھے. ان کے ایمرجنسی سینٹرز کو ہم نے جو ہے وہ صحیح نہیں چل رہے تھے کیونکہ ہمارے پاس ایچ آر نہیں تھے, ہمارے پاس ہیومن ریسورس نہیں تھا. آخری چیز آپ نے سی پی سی کی بات کی ہے. لاسٹ ایئر میں میری آپ سے بات ہوئی تھی, آپ نے کہا تھا کہ اس کے اوپر برڈن بہت ہے, اس کی کمیٹیاں بنائی جائیں گی. اس سال صورتحال یہ ہے کہ جن اے ڈی پیز کی ہم بات کر رہے ہیں ان اے ڈی پیز کی جو لاسٹ ڈیٹ ہوتی ہے اے جی آر کی جانب سے بلنگ کی, وہ 12 جون جو ہے وہ آئی ہے. لیکن ابھی 4 دن پہلے انہوں نے وہ 1 ارب کی اے ڈی پی کی ویلیویشن رپورٹ جاری کی. تو آپ بتائیں میڈم 12-14 دن میں آپ اس 1 ارب کی کیسے مشینری خریدیں گے, کیسے بلنگ کریں گے؟ دیکھیں اس میں میں بتاتی ہوں, اس دفعہ ہمارے سی پی سی کی ہم نے سب کمیٹیز بنا دی ہیں جو ہر چیز کے لیے الگ الگ کمیٹیز تیار ہیں. پرابلم اس دفعہ یہ ہوا تھا کہ ہماری ڈالر کا ریٹ فلکچویٹ اتنا کر رہا تھا کہ ہر روز فلکچویشن آ رہی تھی. تو ہم جب ٹینڈرنگ پروسیس میں جاتے تھے تو وینڈرز ہی نہیں آتے تھے ہمارے پاس, اس وجہ سے ذرا سا وہ پرابلم ہوئی. دوسرا ہمارے پاس جو پیسے تھے وہ پرانے ریٹس پہ تعین کیے گئے تھے, اور وہ نئے ریٹس جو تھے بہت ایکسیڈ کر گئے. ابھی آپ کو پتہ ہے ڈالر 296 پہ 98 پہ ہے, اور یہ جو ہے ہمارے لیے بڑا مشکل ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم
डाइवर्ट करके हमारे पास जो अनस्पेंट मनी है, जहाँ पैसे पड़े हुए हैं और खर्च नहीं हुए, उन्हें उस जगह ले जाएं जहाँ से जल्दी प्रोक्योरमेंट हो सकती है। कुल बजट का 19% लगता है, लेकिन सरकारी अस्पतालों में न व्हीलचेयर है, फलाईदारों की सैलानी होती चलती है, स्ट्रेचर फलाईदारों की तरफ से, अद्वियात नहीं है, कैंसर के पेशेंट जो है वो दर बदर की ठोकर खा रहे हैं, ट्रॉमा सेंटर्स में मरीजों की ये जगह नहीं है, वो बाहर पड़े हुए। बजट क्या है? बजट कम है। देखें, आपकी अमराज की तादाद बढ़ती चली जा रही है, आपका पॉपुलेशन भी एक्सप्लोजन है। आपके जब आपकी जितनी भी आप कोशिश करें, हमारे रिसोर्सेज वो कैचअप नहीं कर सकते पॉपुलेशन से। पॉपुलेशन इतनी बढ़ती चली जा रही है। अब मैं तो दरख्वास्त करूँगी लोगों से कि कम बच्चे पैदा करें, ताकि जो है हमारे रिसोर्सेज जो हैं, अभी देखें कितने नौजवान घूम रहे हैं, नौकरियां नहीं हैं, बेरोजगार हैं। ये हमारी अलमिया है हमारे लिए कि हम अपनी पॉपुलेशन को जो है कंट्रोल नहीं कर पा रहे, हम पॉपुलेशन कम नहीं कर पा रहे, और इस वजह से हमारे रिसोर्सेज जितने भी हम बढ़ाते जाएंगे वो कम होंगे। मैडम एक सवाल है मेरा। हाँ मैडम, आपने इमरजेंसी प्रोग्राम शुरू किया प्राइवेट एंटिटीज के साथ, प्राइवेट हॉस्पिटल और दीगर जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, लेकिन ये प्राइवेट हॉस्पिटल्स जो भी हैं, इनकी अगर कोई भी पेशेंट कोई भी जाता है किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल में, तो वो इसको किस तरह से देखेंगे? मतलब नहीं, ये इमरजेंसी नहीं है, ये जो है ट्रेनिंग है कि आप खड़े हैं रास्ते में, कोई बेहोश हो जाता है तो आप किस तरह उसको हैंडल कर सकते हैं। मैं पूछने ये चाह रहा हूँ कि आपने एक प्राइवेट एंटिटी को ही क्यों चुना? व्हाई नॉट आईसीआरसी, रेड क्रॉस या दूसरे? मैं ये बता दूं, ये हुकूमत से चार्ज कर रहे हैं? नहीं, ये बिल्कुल फ्री में हमारी ट्रेनिंग करा रहे हैं, और ऑब्वियसली आपको पता है स्टेट ऑफ द आर्ट इनका जो है, और ये जो है इंटरनेशनली एफिलिएटेड है। जो हम इसमें सर्टिफिकेशन भी दे रहे हैं तो वो बेहतर सर्टिफिकेशन होगी क्योंकि इन्होंने ट्रेनिंग दिलवाई है। तो ये जो है इस वजह से हमने इनसे किया है, रिव्यू किया है। देखिए, आपने रेड क्रेसेंट की बात की, हिलाल अहमद की बात की, उनके पास पर्सनल कम है, उनके पास ह्यूमन रिसोर्स कम है, तो इस वजह से बेहतर ये है कि हम उस जगह जाएं जहां रिसोर्सेज हों मौजूद, ताकि वो हमारे लोगों की ट्रेनिंग करा सकें। हाँ ठीक है, ये आखिरी क्वेश्चन है, आखिरी क्वेश्चन आखिरी क्वेश्चन है वोट असां जेको नेगलेरिया जे लाइ असां लोकल गवर्नमेंट सां के कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड सां असां डायरेक्टर जेको कराची जो है हुन मीटिंग कई है। मैं उर्दू में बात कर देती हूँ। तो डायरेक्टर कराची ने कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड के एमडी से बात की है और उनसे जो है कहा है कि वो क्लोरिनेशन सोर्स पे करना चाह रहे हैं जहाँ से ये पानी आता है, डमलोटी है, हब से पानी जहाँ आता है एट सोर्स, क्योंकि पाइप्ड वाटर में हम देख रहे थे कि ये क्लोरिनेशन कम हो रहा था सोर्स के बाद जब तक घरों तक पहुँचता है। तो उसके लिए हम वाटर सैंपल्स ले रहे हैं हर जगह से, जहाँ से टैप का वाटर आता है, जहाँ जो है वाटर सोर्स है उधर से भी हम सैंपल्स ले रहे हैं, जो कोई वाटर हाइड्रेंट्स हैं वहाँ से भी सैंपल्स ले रहे हैं, वाटर टैंकर्स हैं उनसे भी ले रहे हैं, और उन सबको हम एक्वा टैब्स दे रहे हैं वाटर टैंकर्स को, ताकि वो उनको वाटर एक्वा टैब्स जो क्लोरीन की टैबलेट्स हैं वो डाल के वो वाटर को प्योरीफाई कर सकें। और दूसरा, हम जिधर पाइप वाटर आ रहा है हम वहाँ लोगों को कह रहे हैं कि अपने टैंक्स में जो है टैबलेट्स डालें क्लोरीन की, ताकि वो सोर्स पे तो होगा लेकिन रास्ते में कहाँ कंटेमिनेशन हो सकती है। तो हम चाह रहे हैं कि वो अपने टैंक्स में जहाँ पानी का ज़ख़ीरा करते हैं वहाँ वो क्लोरीन की टैबलेट्स डालें, उनसे कहा जा रहा है। और इसके लिए हम एडवर्टाइज भी कर रहे हैं, हमने SOPs भी मुख्तस की हैं और फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। और आपके ज़रिए आज भी मैं बता रही हूँ कि सोशल मीडिया पे भी हम इस पर गुफ्तगू कर रहे हैं ताकि ये जल्दी से जल्दी लोग इस पर बावर हो जाएं और वो अपनी एहतियात खुद भी कर सकें। और दूसरा ये है कि नाक में पानी नहीं जाना चाहिए, नहाते वक्त
कोशिश करनी चाहिए कि नाक में पानी नहीं जाए, क्योंकि ये नाक के ज़रिए दिमाग में जाता है अमीबा। और दूसरा ये है कि हम कह रहे हैं कि आप लोग अपने जो पानी के ज़खायर हैं उनको क्लोरिनेट करें, खुद से भी करें, हम कोशिश करें कि हम भी करें। और मंकी पॉक्स की जहाँ बात है, वो बहुत 1-2 केसेस आए हैं और ज़्यादा नहीं फैला है, और उसके लिए हम जो इंटरनेशनल हमारे बॉर्डर्स हैं वहाँ और एयरपोर्ट्स पे हम जो है गवर्नमेंट ने डॉक्टर्स लगाए हुए हैं जो चेक कर रहे हैं लोगों को। बिल्कुल नहीं, हम कंटिन्यूसली हमने इस पूरे साल में लावा सिविल एक्टिविटी भी की है, फ्यूमिगेशन भी की है हर डिस्ट्रिक्ट में। आज मेरी फिर से मीटिंग है वेक्टर बॉर्न डिजीजेस पे, इस पे बीपीडी से की जो हमारी है CDC4, उसके साथ हमारी मीटिंग है, और आज उसमें और मजीद हम जो है कुछ स्टेप्स लेने जा रहे हैं, तो उसकी मैं हिदायत दे दूँगी। बजट पे जब बजट आएगा तो बताएंगे। थैंक यू। Sorry, you have to see through all this. No, but you have to wait through all this and the questions which are